मेरा नाम डॉक्टर मकबूल लांगव है। मैं एसोसिएट प्रोफेसर हूं और पाकिस्तान चेस सोसाइटी का प्रेसिडेंट हूं। लेकिन दमा जो है एक सांस की नालियों की बीमारी है जो मेनली बच्चों को मुतासर करती है और बड़ों को भी जो है मुतासर कर सकता है। तो इसकी जो प्रीवलेंस है, मतलब इसकी जो तादाद है, काफ़ी मिलियंस में है। यानी ये एक ऐसी बीमारी है कि काफ़ी जो है ना अशरों से इस पर हम लगे हुए हैं कि इसको कंट्रोल कर सकें। तो इसकी अलामत में ये है कि खांसी का होना, पुरानी खांसी है और सांस के नालियों में जो है ना आवाज़ें आना, जिसको सीटी की तरह आवाज़ें आती हैं, और चेस्ट टाइटनेस होती है। तो ये सारी जो है इसकी मेन अलामत में से हैं। अक्सर ये एलर्जिक टाइप के होते हैं कि जो जब नज़ला ज़ुकाम हो या मौसम की तब्दीली हो या कोई स्मोकिंग हो या इरिटेंट्स हो, जिस तरह फैक्ट्रीज़ वगैरह हैं, और ख़ास तौर पे जैसे हमारे क्वेटा में जो ये पहाड़ों की क्रशिंग कटिंग हो रही है, तो फातिमा जिना जो हमारा हॉस्पिटल है वो इसके करीब ही है बिल्कुल, तो वो भी इसके जो है फैलने का सबब बनता है और उसकी वजह से दमा की जो बीमारियाँ हैं, तकालीफ हैं, उनमें बढ़ोतरी आती है। एग्जैक्ट फिगर तो अनफॉर्चुनेटली डेटा हमारे पास नहीं है, लेकिन तादाद बहुत ज़्यादा है। इवन जो इसकी इंसीडेंट प्रीवेलेंस है कि कितने पे लोग सफ़र कर रहे हैं, वो लाखों में हैं। और पाकिस्तान चेस्ट सोसाइटी, जिस तरह आप देख रहे हैं कि अवेयरनेस प्रोग्राम हमने मुनक्किद कराए हैं, इवन जो है हमारे जो ओपीडी में वेटिंग एरिया है वहाँ पे टेलीविज़न पे एलईडी के ज़रिए हम आगाही मुहिम और ओपीडी में जो है लोगों को दे रहे होते हैं। तो डिफरेंट इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस में भी एज़मा को ख़ास जो है हम टाइम देते हैं ताकि लोगों को इस बीमारी के बारे में पता हो। और ये काबिल इलाज मर्ज़ है, मसला ये एक सबसे बड़ी इसकी ख़ूबी ये है। तो हम गवर्नमेंट से यही वो रिक्वेस्ट या तोको रखते हैं कि वो स्मोकिंग पे पाबंदी लगाए या टैक्सेस बहुत बढ़ा दे या क्रश प्लांटिंग है इसको कम करे, और ये जो सर्दियां हैं इसमें गैस की सप्लाई रेगुलर हो ताकि सर्दी की वजह से भी इसकी जो है ना शिद्दत में इजाफा हो। अच्छा, अस्थमा जो है या जिसको हम हमारी ज़ुबान में दमा कहते हैं, दमा सांस की नलकियों की एलर्जी है, हसासियत है। इसमें जब हसासियत होती है, जिन मरीज़ों को दमा लाहक होता है उनकी सांस की नलकियाँ सुकड़ जाती हैं। ऐसे लोगों को सांस की तकलीफ़, सांस लेने में दुश्वारी होना, खांसी होना, सीने से सीटियों की आवाज़ें आना, ये तमाम अलामत होती हैं। ये अलामत मुख्तलिफ़ मरीज़ों में मुख्तलिफ शिद्दत की होती हैं, कुछ लोगों में ज़्यादा होती हैं, कुछ में कम होती हैं। और सेम मरीज़ में मौसम की तब्दीली के साथ या कुछ और अवामिल या अनासर के साथ जब वो उनका सामना होता है तो इनकी शिद्दत बढ़ जाती है, जिसको हम अस्थमा एक्सर्बेशन कहते हैं। तो ये जो दमा जो है सांस की नलकियों की एलर्जी है, जिसमें सांस सुकट जाती हैं, और ये उमूमन सारी ज़िंदगी ये चीज़ रहती है। अभी तक दुनिया में कहीं पे भी कोई ऐसा इलाज दरियाफ़ नहीं हुआ जो कि इसको जड़ से ख़त्म कर दे। हम कहते हैं कि हमने अस्थमा को कंट्रोल करना है। कंट्रोल करने का मकसद ये है कि आप दवाइयाँ लें और अपने सांस की जो तकालीफ़ हैं, जो अलामत हैं, उसको मुकम्मल तौर पे कंट्रोल रखें और अपनी ज़िंदगी आराम से गुजारें। अगर आप दवाइयाँ मुकम्मल नहीं लेते, जितनी ज़रूरत है उतनी नहीं लेते, या दवाइयाँ छोड़ देते हैं, तो वक्त के गुजरने के साथ साथ जो सांस की नलकियाँ हैं वो मुस्तकिल तौर पर सुकड़ जाती हैं। फिर मरीज़ दवाइयाँ भी लेता है लेकिन वो असर जो हमें चाहिए होता है वो उनको असर होता नहीं है। आमतौर पर जो दमा है वो है जीनियाती है, जिसको हम जेनेटिक कहते हैं। ये बुनियादी तौर पे कोई मरीज़ जिसको होना होता है वो हो जाता है, उसको एक पैदाइश के साथ इसके साथ आ जाती हैं, जीन्स में आ जाती हैं, या कुछ उम्र के साथ मुख्तलिफ जो आमिल जिससे एलर्जिक होता है तो बीमारी लेट उम्र में भी या जो कि उम्र बढ़ती है उसके साथ भी आ जाती हैं। ये जो पोल्यूशन है या बाकी जो चीज़ें हैं जिनसे दमा बढ़ जाता है, इनको हम ट्रिगर्स कहते हैं। ट्रिगर्स का मतलब ये है कि इंसान में, किसी मरीज़ में पहले से बीमारी होती है, जब इन अवामिल के साथ इनका सामना होता है तो उनकी पहले से मौजूदा बीमारी बिगड़ जाती है, उनकी अलामत ज़्यादा हो जाती हैं। तो जहाँ पर आपने बुनियादी तौर पर दवाइयों से इलाज करना होता है उसकी अपनी एक अहमियत है, इसके साथ साथ ये जो अवामिल हैं इनका कंट्रोल भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, ज़रूरी है। जैसे पोल्यूशन का कम करना, घर में पोल्यूशन का कम करना, या हर वो चीज़ जिससे आपको पता चले कि मेरी बीमारी बढ़ जाती है, उन चीज़ों का कंट्रोल करना और उससे अपने आप को बचाना, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। देखें, गवर्नमेंट के लेवल पर तो बड़े बड़े मनसूबे होते हैं, जैसे पोल्यूशन का कंट्रोल करना, जो ट्रैफिक पोल्यूशन है उसको कंट्रोल करना,
پلانٹیشن مختلف جو شجرکاری کے مہم ہے اس کو بہت بڑے پیمانے پہ کرنا تاکہ جو ہوا میں آلودگی ہے اسے کم کیا جائے اور پھر اس کے بعد جو دوائیاں اویلیبل ہیں یا ویکسینیشن ہے ان سب چیزوں کا فری آف کاسٹ مفت فراہم کرنا یہ گورنمنٹ کی رسپانسبلٹیز میں چیزیں آتی ہیں۔ میرے نام پروفیسر ڈاکٹر عائشہ صدیقہ ہے۔ آج ورلڈ استھما ڈے بولان میڈیکل کالج میں منعقد کیا جا رہا ہے اور اس کے لیے ہم شکر گزار ہیں پاکستان چیسٹ سوسائٹی کے جنہوں نے مجھے ایز اے گیسٹ آف آنر اس ایونٹ میں بلایا ہے۔ 5 سے 7% عورتوں کو دمے کی بیماری پریگننسی میں ہوتی ہے۔ اس بیماری میں ہوتا کیا ہے کہ سانس کا بند ہونا، کھانسی اور سینے سے آوازیں نکلنا، کیونکہ سانس کی نالیاں تنگ ہو جاتی ہیں، اس میں آکسیجن پراپرلی جا نہیں سکتی ہے، تو اس لیے سینے سے آوازیں آتی ہیں۔ جب ایک عورت حاملہ ہوتی ہے تو اور اس کو یہ بیماری آلریڈی اس کو ہے تو حاملہ عورت میں برونکیل استھما اور زیادہ ایگریویٹ ہو جاتا ہے، یعنی اس کے جو پرابلمز ہیں، جو سانس کا بند ہونا، کھانسی کا ہونا اور سینے سے آوازیں آنا، یہ پریگننسی کے دوران اور زیادہ ہو جاتے ہیں، کیونکہ جیسے جیسے یوٹرس کا سائز بچے کی گروتھ ہو رہی ہوتی ہے، پھیپھڑوں پہ اور ڈائیفریم پہ پریشر آ رہا ہوتا ہے، اور پریگننسی میں کچھ ایسے ہارمونز ہوتے ہیں ایسٹروجن اینڈ پروجسٹرون جو کہ آکسیجن کی فراہمی کو کم کر دیتے ہیں، اور جو دوائیاں ایک حمل سے پہلے ایک عورت کو دی جا رہی ہوتی ہیں تو ایک حاملہ عورت کو چاہیے کہ وہ اپنے ڈاکٹر کے پاس جائے تاکہ ان کی دوائیوں کو کم کیا جائے یا دوائیوں کو تبدیل کیا جائے، کیونکہ وہ دوائیاں جو دمے کے لیے لی جا رہی ہوتی ہیں اس کے ایڈورس ایفیکٹ بچے پہ بھی ہو سکتے ہیں اور حاملہ عورت پہ خود بھی ہو سکتے ہیں۔ اب دمے کی بیماری کا بچے پہ کیا اثر ہوتا ہے؟ بچے کی گروتھ کم ہوتی ہے، اور اگر پراپر علاج نہ کیا جائے، چونکہ ماں کو بھی آکسیجن صحیح نہیں مل رہی ہے اور پلیسنٹا کے تھرو یہ آکسیجن بچے کو بھی کم مل رہی ہے، بچے کا وزن کم ہوتا ہے، اور بعض اوقات اللہ نہ کرے ایسا بھی ہوتا ہے کہ بچہ پیٹ کے اندر مر بھی جاتا ہے، جسے ہمیں انٹرا یوٹرائن ڈیتھ کہتے ہیں۔ تو اس کے بچاؤ کا کیا طریقہ ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ بڑے لیول پہ، یعنی جو گورنمنٹ ہے اس کو چاہیے کہ ہماری سڑکوں پہ جو اتنی پولیوشن ہو رہی ہے، بسز چل رہے ہیں، رکشے چل رہے ہیں، اور حاملہ عورت وہی آکسیجن میں ایسے کم ہوا کو انہیل کر رہی ہے، تو یہ پولیوشن کو کم کرنے کے اور یہ طریقے ہیں کہ درخت لگائے جائیں، پارک زیادہ سے زیادہ ہوں، اور جو ہماری حاملہ عورتیں ہیں ان کو بھی چاہیے کہ ایسی رش والی جگہوں پہ جہاں پہ دھواں چل رہا ہوتا ہے اور بہت زیادہ ٹریفک ہو رہی ہوتی ہے، اس کو بھی اوائڈ کریں۔ اور بعض اوقات خون کی کمی کی وجہ سے ڈسنیا یعنی سانس کی تکلیف، اور یا خدا نہ خواستہ اگر دل کی بیماری بھی ہے تو برونکیل استھما یا دمے کی بیماری اور زیادہ جو ہے وہ ایگزربیٹ کر جاتی ہے۔ میرا نام ڈاکٹر فوزیہ ہے اور میں فاطمہ جناح انسٹیٹیوٹ آف چیسٹ ڈیزیز میں بطور کنسلٹنٹ پلمونولوجسٹ کام کر رہی ہوں۔ استھما میں ہمارے مریضوں کو سانس کی تکلیف یا کھانسی کی شکایت زیادہ ہوتی ہے، یہ زیادہ تر بہت چھوٹی عمر میں شروع ہو جاتا ہے، تو اس کا بہت اس طرح وجہ نہیں ہے کہ اس وجہ سے بیماری پیدا ہو رہے اور ہم اسے کنٹرول کریں، لیکن جب ایک دفعہ بیماری ہو جاتی ہے تو ہمیشہ ہمارے مریضوں کو سانس کی نالی میں سوزش رہتی ہے یا جس کو ہم لوگ میڈیکل زبان میں انفلیمیشن بولتے ہیں، تو بیماری سے بچاؤ تو بہت ممکن نہیں ہے، لیکن اس بیماری کی یہ خاصیت ہے کہ مریض کو بار بار جو اس کے علامات ہیں وہ ایک دم سے زیادہ ہو جاتے ہیں، جس سے مریض تکلیف کا شکار رہتا ہے یا ان کی زندگی کوالٹی آف لائف تھوڑی سی خراب ہو جاتی ہے، تو اس چیز کو ہم بچاؤ کر سکتے ہیں۔ ایک تو مریض کو یہ پتہ ہو کہ کون سی چیزیں جو ہے اس کی بیماری کو ایک دم سے بڑھاتی ہے، ان سے دور رہتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو دوائیاں ہم دیتے ہیں ان کو، اس سے بھی یہ بچاؤ ممکن ہے۔